बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज का दिन बड़ा अहम दिन है और मैंने आपको बताया था सुप्रीम कोर्ट प्रेस कॉन्फ्रेंसेस बड़ा कुछ था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पहला दिन इनको बुरी तरह शिकस्त हुई है और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और उनके साथी 8 जजेस ने पहले ही दिन इनकी पूरी की पूरी गेम, पूरे का पूरा प्लान, इनके जिसको कहते हैं ना कि उड़ा के रख देना, जो इनका प्लान था चीफ जस्टिस को फंसाने का, ये अपने बिछाए हुए जाल के अंदर ही फंस गए हैं। सुप्रीम कोर्ट की समाअत का अहवाल आपको सबसे पहले बताना ये चाहता हूं कि इन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट की समाअत शुरू होने से पहले आज क्या किया कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर कौन कौन सी शख्सियात मौजूद थी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर आजम नजीर तारड़ मौजूद थे, कमर जमान कायरा मौजूद थे, इफ्तिखार साहब मौजूद थे और अमीनुल हक मौजूद थे, कामरान मुर्तजा मौजूद थे। जो नॉन इलेक्टेड लोग हैं वो सारे के सारे मौजूद थे और इन्होंने वहां पे एलामिया जारी करके कहा कि हुक्मरान इत्तेहाद जो है वो 8 रुकनी बेंच को मुस्तरद करता है। और उसके साथ ही कहा गया जी अभी बिल तो बना नहीं है, 8 रुकनी बेंच बना दिया गया। तो ये इन्होंने पहले कोशिश की अदालत के ऊपर दबाव डालने की, लेकिन दबाव डालने की ये जो कोशिश है ये मुकम्मल तौर पे नाकाम दिखाई दी। मैं आपको जो इस लेटेस्ट डेवलपमेंट देना चाहता हूं वो क्या है कि सूरत हाल इस वक्त है क्या। सूरत हाल ये है कि आज तकरीबन कोई 11:15 बजे जो है वो शुरू हुआ और 11:15 बजे जब केस की समाअत शुरू हुई तो उस केस की समाअत के दौरान हमने ये सुना कि सबसे पहले इम्तियाज सिद्दीकी साहब ने आज जो केस की जो समाअत है वो इस हवाले से उन्होंने दलाइल देना शुरू किए। दलाइल देने के हवाले से बड़े वाज़े अंदाज के अंदर आज 2 ऐसी मिसालें हैं जो सुप्रीम कोर्ट की अपनी कायम करदा हैं। उसमें एक मिसाल वो है जो तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस्तेमाल हुई है, कासिम सूरी की रूलिंग, जिसके तहत ये कहा गया था कि जो इमरान खान है वो तहरीक अदम एतमाद के ऊपर वोटिंग कराएं, वो इन्हीं जजेस ने करवाई थी। तो मैं आपको जो सबसे पहले बताना ये चाहता हूं कि आज बुनियादी तौर पे बात किस तरीके से हुई और अदालत ने क्या कुछ कहा और जो वकला है उन्होंने क्या कहा। इम्तियाज सिद्दीकी साहब ने कहा कि देखें ये जो मामला है ये चीफ जस्टिस के इख्तियारात को कम करने का मामला है। चीफ जस्टिस और जजेस के इख्तियारात कम नहीं किए जा सकते और जो चीफ जस्टिस का ऑफिस है या चीफ जस्टिस का ओहदा है वो कोई दूसरा जज इस्तेमाल नहीं कर सकता, पहली बात। दूसरा, चीफ जस्टिस का दफ्तर जो है वो 2 सीनियर जजेस के साथ कैसे शेयर किया जा सकता है। फिर उन्होंने कहा कि बुनियादी तौर पर यह मामला अदलिया की आजादी का है और अदलिया अपनी आजादी के हवाले से बहुत ज्यादा इस हवाले से फैसले दे चुकी है। फिर उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट के मंजूर करदा बिल को कलअदम करार दे सकती है। फिर ये कहा कि चीफ जस्टिस के बगैर सुप्रीम कोर्ट का कोई वजूद नहीं है और उन्होंने कहा सिर्फ कोई बिल नहीं है या पार्लियामेंट नहीं है बल्कि रियासत के किसी भी इदारे के किसी भी इकदाम का सुप्रीम कोर्ट को जायजा लेने का इख्तियार हासिल है। फिर यहां तक बात नहीं बनी, जब उनका चीफ जस्टिस के साथ मुकालमा हुआ तो चीफ जस्टिस ने बड़े 2 टोक अंदाज में कहा। उन्होंने कहा देखें जैसे पार्लियामेंट है और दीगर इदारे हैं उनका तहफ्फुज आइन करता है, यानी वो आइन के तहत प्रोटेक्टेड है, इसी तरह से अदलिया भी एक ऐसा ही इदारा है और आइन उसका भी तहफ्फुज करता है। तो इस हवाले से उन्होंने कहा कि ये अदलिया की आजादी का बुनियादी हक है जिसको आइन का मुकम्मल तहफ्फुज हासिल है और पार्लियामेंट और एग्जीक्यूटिव की तरह अदलिया भी ये चीज एंजॉय करती है। फिर सदर के हवाले से बात की गई कि देखें जो सदर इम्तियाज सिद्दीकी साहब ने कहा कि सदर पाकिस्तान जो रियासत पाकिस्तान है उसकी वहदानियत की या उसकी यूनिटी की अलामत है। सदर का ओहदा सिर्फ रस्मी ओहदा नहीं है। अब अगली बात कि क्या सुप्रीम कोर्ट किसी कानून जो बन चुका हो या जो कानून बनने के अमल में हो, ये दोनों नुक्ते हैं, तो क्या उसका जायजा ले सकती है। तो इस हवाले से आज पार्लियामेंट के इक़दामात के हवाले से इम्तियाज सिद्दीकी साहब ने उस केस की मिसाल दी जो इस पीडीएम हुकूमत के हक में और तहरीक इंसाफ के खिलाफ गया था, उसको मिसाल देके उन्होंने अदालत को कायल किया। उन्होंने कहा कि कासिम सूरी की जो रूलिंग दी गई थी उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट खुद ही करार दे चुकी है कि वो पार्लियामेंट का इकदामात का भी अंदाजा उसका जो जायजा है वो ले सकती है। अब पहली मिसाल ये थी कि अगर कोई कदम उठाया जाए पार्लियामेंट की तरफ से जैसे उठाया गया तो कासिम सूरी की मिसाल जो मौजूद है। फिर उन्होंने कहा कि देखें मुजव्वजा कानून साजी से अदलिया की आजादी में मुदाखलत की गई है। सदर मुमलिकत ने एतराजात आयद किए, बिल असेंबली को वापस भेजा। सियासी इख्तलाफात की वजह से सदर के जो एतराजात है उनका जायजा नहीं लिया गया। मुश्तरका इजलास से मंजूरी के बाद 10 दिन में बिल कानून बन जाएगा। और उन्होंने कहा कि जो आइन का आर्टिकल 190 है वो इस हवाले से बताता है कि सुप्रीम कोर्ट अपने रूल्स
خود ہی بنا سکتی ہے اور اس میں کسی قسم کی جو مداخلت ہے وہ نہیں کی جا سکتی. اب یہ 8 رکنی جو بینچ ہے اس کے سامنے ایک مثال تو یہ دی گئی, دوسری مثال وہاں پہ حسبہ بل کی دی گئی. اب آپ جانتے ہیں کہ حسبہ بل کیا تھا. وہاں پہ حسبہ بل کا انہوں نے حوالے سے بتایا, کیونکہ سوال صرف یہی تھا امتیاز صدیقی صاحب کے مطابق کہ کیا پارلیمنٹ عدلیہ کے اندرونی معاملات کو ریگولیٹ کر سکتی ہے. یعنی اگر جس طرح پارلیمنٹ کے معاملات کا کیا جا سکتا ہے تو سوال یہاں پہ یہ نہیں ہے, یہاں پہ وہ عدالت کے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت کر رہے ہیں, کیا اس کا کیا جا سکتا ہے. تو یہاں پہ آ کے انہوں نے بہت واضح انداز میں جو حسبہ بل کی مثال دی, اور حسبہ بل بنیادی طور پہ ہے کیا میں آپ کو بتا سکتا ہوں. انہوں نے کہا حسبہ بل کیس میں بھی سپریم کورٹ نے منظور شدہ بل کا جائزہ لیا. حسبہ بل کیس ناقابل سماعت ہونے کے اعتراضات سپریم کورٹ نے مسترد کیے. سپریم کورٹ نے حسبہ بل کو غیر آئینی قرار دیا تھا. اب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ بنیادی طور پہ یہ حسبہ بل ہے کیا اور اس کے اندر ہوا کیا تھا. سن 2005 میں خیبر پختونخوا میں یہ جو موجودہ فضل الرحمان بیٹھے ہوئے ہیں ان کی حکومت تھی. اکرم دورانی جو ہیں وہ اس وقت وہاں پہ وزیر اعلیٰ تھے, اور ایم ایم اے کی حکومت نے اسمبلی سے حسبہ بل منظور کیا اور گورنر کو بھیج دیا. اب گورنر کی منظوری سے پہلے یعنی ابھی گورنر نے دستخط نہیں کیے تھے, وہ بل سپریم کورٹ میں چیلنج ہو گیا, اور اس وقت چیف جسٹس تھے افتخار چودھری صاحب, ان کی سربراہی میں 9 رکنی بینچ نے اس قانون یا اس بل کو آئین سے متصادم قرار دیا, اور عدالت کے فیصلے کے بعد گورنر نے اس حسبہ بل کو مسترد کر دیا. اب یہ دوسری مثال ہے کہ پارلیمنٹ سے منظور ہو گیا, ابھی اگلا پروسیس نہیں ہوا, وہاں پہ گورنر کے دستخط ہونے تھے, یہاں پہ صدر کی دستخط ہونے ہیں. تو امتیاز صدیقی صاحب نے یہ بھی مثال دے دی کہ حسبہ بل میں یہ پریسیڈنٹ موجود ہے کہ اسمبلی بل پاس کر دے, اس طرح عدالت کچھ کہے اور صدر یا گورنر یہ روک سکتے ہیں یا وہ مسترد کر سکتے ہیں. تو یہ دونوں مثالیں دیں کہ آج انہوں نے بنیادی طور پہ اس کیس کو اڑا دیا. اب پریس کانفرنس تو ہو گئی, پریس کانفرنس کے علاوہ آج ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے اپنے طور پہ پاکستان بار کونسل سے کیا کیا کہ وہ ایک پریس کانفرنس کے بعد جو ہے وہ ایک ہڑتال کروائی. لیکن ہڑتال کے حوالے سے میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں, سپریم کورٹ سمیت پاکستان بھر کے وکلاء نے آج اعظم نذیر تارڑ اینڈ کمپنی اس کو پیٹ کے رکھ دیا, پٹ گیا بری طرح. آج اعظم نذیر تارڑ اس پریس کانفرنس میں جو صرف سرکاری ٹی وی پہ دکھائی جا رہی تھی اس کے اندر فرما رہے تھے جی میں نے جونیئر ججز کو سپریم کورٹ میں اپوائنٹ کروانے میں کیا تو میں اس کے اوپر معذرت کرتا ہوں. لیکن میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ان کے ہاتھ کی گیم نہیں ہے. گیم اصل کیا ہے؟ گیم اصل آج وہاں پہ تھی. میں آپ کو کچھ تصاویر دکھا دیتا ہوں. یہاں پہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن والوں نے واضح انداز میں کہا ہم اس ہڑتال کے ساتھ نہیں ہیں. ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے کہا ہم اس کے حق میں نہیں ہیں. اب اس کے بعد عدالت نے کیا کیا؟ عدالت نے فی الحال اس کیس کی سماعت ملتوی کر دیا, یعنی سپریم کورٹ کے اندر اس کیس کی سماعت ملتوی ہو گئی ہے. اور ظاہر ہے کہ یہ مختلف جو رپورٹرز ہیں جس میں ثاقب بشیر ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں جی معمول کے مطابق چلا, عدیل سرفراز بھی کہتے ہیں. اب عدالت نے آج کیا کہا ہے؟ عدالت نے کہا ہے انہوں نے اس معاملے میں بہت آئینی سوالات ہیں. انہوں نے کہا کہ ممکن ہے کہ ہم عدالتی معاون جو ہے مقرر کریں. اب اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کچھ ایسے نکات ہیں جس پہ ہمیں جواب چاہیے اٹارنی جنرل صاحب. اٹارنی جنرل کے ساتھ بھی ان کا مکالمہ ہوا. انہوں نے کہا اگلے ہفتے کے اندر بنیادی طور پہ 4 ورکنگ ڈیز ہیں اور اس کے بعد عید جو ہے وہ شروع ہو جائے گی. تو انہوں نے کہا کہ ہم آج کی سماعت کا آرڈر بعد میں جاری کریں گے. آئندہ سماعت کب ہوگی اس پر ججز کے ساتھ مشاورت کریں گے, اور جو تحریری آرڈر آئے گا تحریری آرڈر کے اندر آئندہ کی سماعت کی جو تاریخ ہے وہ مقرر کر دی جائے گی جو ممکنہ طور پہ آئندہ ہفتے ہوگی. اور سپریم کورٹ نے فی الحال فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں. اٹارنی جنرل کو معاونت کی ہدایت کی گئی ہے. سیاسی جماعتوں یعنی پولیٹیکل پارٹیز کو نوٹس جاری کیا گیا ہے. پاکستان بار کونسل کو نوٹس جاری کیا گیا ہے. سپریم کورٹ بار کو نوٹس جاری کیا گیا ہے. وفاقی حکومت کو نوٹس جاری کیا گیا ہے. اور ان سب کو نوٹس جاری کرنے کے حوالے سے کہا گیا کہ تحریری حکم نامہ بعد میں آ جائے گا, اور تحریری حکم نامہ جو ہے وہ بعد میں جاری ہونے کے بعد جو ہے صورتحال اس کے بعد واضح ہو پائے گی کہ اب یہ کس طرف ہوگا, اور وہ ظاہر بات ہے ججز کی جو مشاورت ہے اس کے بعد یہ کر پائیں گے. لیکن فی الحال آج گیم ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے, اور یہ جو روکنا چاہتے تھے انہوں نے آج اپنی طرف سے غیر منتخب لوگوں کے ساتھ مل کے وہاں پہ پریس کانفرنس کروانے کی کوشش کی, لیکن پریس کانفرنس بھی نہیں ہے اور چیف جسٹس نے کسی قسم کا کوئی دباؤ لینے سے انکار کر دیا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.